बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल में हेल्थ और तहकीकात। नाज़रीन, इन दिनों सिविल अस्पताल कराची में 40 करोड़ रुपए से जायद होने वाली बदनवानी के हवाले से खबरें अखबारात की ज़ीनत बनी हुई हैं। सिविल अस्पताल कराची का शुमार पाकिस्तान के चंद उन अस्पतालों में होता है जहां रोजाना की बुनियाद पर हजारों मरीजों को सेहत की बुनियादी सहूलतें फराहम की जाती हैं, लेकिन बदकिस्मती से इस अस्पताल की इंतजामिया हमेशा की तरह आज भी सियासत की नजर है। मज़कूरा अस्पताल में तैनातियां भी सियासी बुनियादों पर होती हैं। यही वजह है कि पूरा स्टाफ मुख्तलिफ सियासी जमातों से वाबस्ता नजर आता है। सिविल अस्पताल कराची के मौजूदा एमएस डॉक्टर खालिद बुखारी ने जब सिविल अस्पताल में बहसियत एमएस चार्ज संभाला था, उस वक्त भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। बाद में वो निगरान हुकूमत पे भी एमएस बरकरार रहे और इंतखाबात के बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत कायम होने के बावजूद भी वो ताहाल एमएस हैं। इसकी बुनियादी वजह ये बताई जाती है कि डॉक्टर खालिद बुखारी को सिविल अस्पताल कराची में होने वाली बदउनवानी, बदइंतजामी को कंट्रोल करने के लिए मुख्तदर हलकों ने एमएस तैनात करवाया है, क्योंकि इससे कबल एक तवील अरसा तक कराची सिविल अस्पताल में तैनाती एमएस मुबैना तौर पर माली बदउनवानी में मुलव्वस रहे हैं और उन अदवार में अस्पताल की हालत खासी खराब हो चुकी थी, जिसकी बेहतरी के लिए डॉक्टर खालिद बुखारी पर हमारे इदारों के कुछ जिम्मेदारों ने जिम्मेदारी आयद की थी। डॉक्टर खालिद बुखारी ने फौरी तौर पर अस्पताल में बाज अहम तब्दीलियां करके करप्शन को रोकने की कोशिश की थी और पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले दो अहम तंजीमों के अफसरान को इनके ओहदों से हटाकर दूसरे अफसरान को यह पैगाम दिया था कि जब इन दोनों ताकतवर लोगों को हटाया जा सकता है तो फिर आप कहां खड़े होंगे। उस दौरान अस्पताल में तरक्याती काम भी होते रहे हैं, इस्लाहत का अमल भी जारी रहा। इसी दौरान पीपल्स पार्टी से ही वाबस्ता इन दोनों ज़िली तंजीमों के अहदेदारों में से एक की बहाली और दूसरे के खिलाफ 40 करोड़ रुपए की करप्शन ने डॉक्टर खालिद बुखारी की गुड गवर्नेंस पर सवालिया निशान छोड़ दिए हैं। यह बात ज़बान ज़द-ए-आम है कि एक के साथ रियायत और दूसरे के खिलाफ इंक्वायरी की खबरें, आखिर ऐसा क्यों? लेकिन इस दौरान सूबे की वजीर सेहत और सेक्रेटरी सेहत की खामोशी भी मुआयना खेज नजर आती है। सिविल अस्पताल कराची में मुबैना करप्शन को नजरअंदाज तो नहीं किया जा सकता, क्योंकि तंजीमी ओहदेदारों के ग्रेड और ठाट बाट और उनके असासे इसके गवाह जरूर हैं। ताम इन दिनों मिस्टर क्लीन डॉक्टर खालिद बुखारी और उनकी टीम के बाज़ अहम कारिंदों पर भी बदनवानी के मुतालिक उंगलियां उठ रही हैं। बताया जाता है कि डॉक्टर खालिद बुखारी ने न्याज खास खली की जगह 17 ग्रेड के जिस फार्मासिस्ट को लगाया है, उसके मुतालिक इंतहाई बावसूख ज़राए का कहना है कि इसे सिविल अस्पताल के एक ठेकेदार ने न सिर्फ मुबैना तौर पर 80 लाख रुपए मालियत की गाड़ी तोहफे में दी है, बल्कि इन्हें और उनके एक साथी जैसे सिविल अस्पताल में आईटी का मुख्तार कुल बनाकर नवाजा जा रहा है। इन दोनों को 4 रोज़ा दौरे पर बाकू भेजा गया था। अगरचे इनका यह दौरा राज में रखा गया और इस दौरे के लिए सरकारी छुट्टियां भी नहीं ली गई थी। चंद माह कबल न्याज खास खली से होने वाली मुलाकात के दौरान उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया था कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बादराबाद के अहम रहनुमा अनीस क़ायम खानी ने इन्हें डॉक्टर खालिद बुखारी के ऑफिस में बुलाकर पीपल्स पार्टी को खैरबाद और मुत्तहदा पाकिस्तान को ज्वाइन करने की दरख्वास्त की थी और इस सिलसिले में मुझे खालिद बुखारी साहब ने भी इस ऑफर को कबूल करने पर मजबूर किया था। एमएस डॉक्टर खालिद बुखारी और न्याज खास खली के दरमियान सरजंग की मजीद खबरें आइंदा मुलाहिजा फरमाइएगा। नाज़रीन, अब मैं जिक्र करूंगा सिंध सर्विसेज अस्पताल कराची का, जहां कोविड के दिनों में रखे गए आर्जी मुलाजमीन गुज़श्ता 17 माह से अपनी तनख्वाहों से महरूम हैं।
یہ قصہ ہے کیا، اس کی میں آپ کو تفصیلات سے آگاہ کروں گا۔ 8 فروری 2024 کے انتخابات کے بعد صوبہ سندھ میں بننے والی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کی صوبائی کابینہ کے پہلے اجلاس میں کووڈ ملازمین کی تنخواہوں کی ادائیگی کے سلسلے میں منظوری دی گئی تھی اور وزیر اعلیٰ سندھ نے ان ملازمین کو فی الفور ادائیگی کے احکامات صادر فرمائے تھے۔ اس سلسلے میں سیکرٹری صحت کو ایک مراسلہ بھیجا گیا تھا اور سیکرٹری صحت نے ڈی جی صحت کو ایک لیٹر کے ذریعے یہ احکامات صادر فرمائے تھے کہ سندھ میں جتنے بھی کووڈ ملازمین رکھے گئے تھے ان کی تمام ہسپتالوں سے تفصیلات جمع کی جائیں تاکہ ان ملازمین کو تنخواہوں کی ادائیگی کی جا سکے۔ اس طرح سے پورے سندھ کے تمام ہسپتالوں کی انتظامیہ نے کووڈ ملازمین کی تفصیلات سے سیکرٹری صحت اور ڈی جی صحت کو آگاہ کر دیا تھا اور پھر اس کے بعد ان ملازمین کی ادائیگی کر دی گئی تھی۔ لیکن بدقسمتی سے سندھ سروسز ہسپتال کراچی کی انتظامیہ نے اس سلسلے میں نااہلی کا مظاہرہ کیا اور ڈی جی کو کسی بھی قسم کی تفصیلات سے آگاہ نہیں کیا، جس کی وجہ سے سندھ سروسز ہسپتال کے ملازمین ان تنخواہوں سے آج بھی محروم ہیں۔ اس سلسلے میں جب ہم نے ایڈیشنل سیکرٹری صحت اور ایس او سے اس کی تمام تفصیلات حاصل کی تو انہوں نے بتایا کہ سندھ سروسز ہسپتال کی انتظامیہ کی جانب سے انہیں کسی بھی قسم کی تفصیلات سے آگاہ نہیں کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے سندھ سروسز ہسپتال کے ملازمین کو ادائیگی نہیں کی جا سکی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اب کوئی بھی قانونی راستہ موجود نہیں کہ انہیں ادائیگی کی جا سکے۔ ناظرین، دوسری جانب سندھ سروسز ہسپتال کے ذرائع نے بتایا ہے کہ ان 93 ملازمین میں چیف میڈیکل آفیسر کے 4 بہن بھائی عزیز و اقارب اور اکاؤنٹنٹ کے بھی 6 ملازم شامل ہیں۔ سندھ سروسز ہسپتال کے حوالے سے ذرائع نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ ہسپتال میں میڈیکل فٹنس کے لیے آنے والوں کو ہسپتال میں فٹنس کے بجائے مخصوص 2 دکانوں پر بھیجا جاتا ہے جہاں پر لیبارٹری بھی نہیں ہے، ریڈیولوجسٹ اور پیتھولوجی بھی نہیں ہے۔ ان میڈیکل فٹنس والوں کے نہ تو بلڈ ٹیسٹ کیے جاتے ہیں اور نہ ہی یورین ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ پاک ایکس رے اور نیشنل ایکس رے ان لیبارٹریز کا جن لیبارٹریز میں فٹنس ٹیسٹ والوں کو سندھ سروسز ہسپتال کی جانب سے بھیجا جاتا ہے، اگر سروے کیا جائے تو حقائق منظر عام پر آ جائیں گے۔ بتایا جاتا ہے کہ ان دونوں لیبارٹریز سے سندھ سروسز ہسپتال کی انتظامیہ 800 روپے فی یونٹ فی فٹنس وصول کرتی ہے، جبکہ مذکورہ دونوں لیبارٹریز کے مالکان فٹنس کرنے والوں سے 2200 روپے وصول کرتے ہیں۔ ذرائع نے یہ بھی بتایا ہے کہ موجودہ ایم ایس ڈاکٹر عاشق حسین نے جب یہ شکایت موصول ہوئی تو ملازمین کو تنبیہ کی گئی تھی کہ فٹنس کروانے والوں کو ان لیبارٹریز میں نہ بھیجا جائے۔ تاہم چند روز ایم ایس کے احکامات بجا لائے گئے، لیکن اب یہ سلسلہ دوبارہ شروع ہو چکا ہے۔ تو ناظرین، ہیلتھ کے حوالے سے اپنی خبریں بھیجنے اور ان پر تبصروں کے لیے ہمارے اس چینل سے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔